नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNA। नाज़रीन, PDM के इजलास के किए गए फैसलों के बाद PDM ने बड़ा धमाका कर दिया है। वो धमाका ये है कि बाकी तो चीज़ें अपनी जगह, लेकिन लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद के बजाय रावलपिंडी उसका रुख मोड़ा जा सकता है। ये बहुत बड़ा धमाका था और PDM का मजबूत हो जाना और PDM के मजबूत हो जाने के अलावा सिस्टम में रहकर हिस्सा लेना इंतखाबात में, ये सब मामलात जो हैं वो उन मामलात ने इमरान खान साहब, उसके चाहने वाले और उसके लाने वाले सब की नींदें हराम कर दी है। इस इजलास में क्या हुआ है? इजलास में मौलाना फजल रहमान ने PDM के सरबराहान को उनको मिले पैगामात जो हैं उनसे आगाह किया। वो पैगाम क्या है? शेख रशीद ने कहा है कि इमरान खान इस्तीफ़ा दे सकते हैं। शेख रशीद ये 2-3 मरतबा ये बात कह चुके हैं, इससे मिली जुली बातें वो कर रहे हैं। तो ये सब हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। लेकिन जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स और तजज़िये आपको मिलते रहें। जिन दोस्तों को पसंद आए वो लाइक करें, शेयर करें। तो PDM के इजलास में के बाद जो ऐलान हुआ है, जो मौलाना फजल रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस वो धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की सीधा जो नुकात हैं वो ये हैं कि हम न फ़कत इमरान खान बल्कि इमरान खान के लाने वालों के ख़िलाफ़ जो है वो बातचीत करते रहेंगे। हमारी तनकीद का हदफ वो रहेंगे जो इमरान खान के सिलेक्टर्स हैं। इससे बढ़कर उन्होंने कहा कि हम अपना जो लॉन्ग मार्च है, और वो लॉन्ग मार्च न फ़कत इस्लामाबाद लेकिन उसका रुख पिंडी की तरफ मुतयन करने का गौर कर रहे हैं। और पिंडी की तरफ आपको पता है कि पिंडी में कौन सा बड़ा ऑफिस है, ये उस तरफ जा सकते हैं। अगर लॉन्ग मार्च और हज़ारों की तादाद में लोग पिंडी की तरफ हो जाएं, उनका रुख हो जाए, तो फिर आप समझ सकते हैं कि ये सूरत-ए-हाल कितनी तब्दील हो सकती है। वैसे भी इमरान खान बहुत डिप्रेस्ड हैं, प्रेशर में हैं। और इस इजलास में उसूली फ़ैसला किया गया कि सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लिया जाएगा। ये पीपल्स पार्टी की लाइन थी जो इत्तेहाद ने कबूल कर लिया। यानी आसिफ अली जरदारी ने PDM के तमाम जो पार्टीज़ थी उनको कायल कर लिया है कि आप सिस्टम से बाहर नहीं जा सकते। वैसे सिस्टम से बाहर नहीं जाया जा सकता, क्योंकि जो भी धांधली ज़दा सिलेक्टेड मुसल्लत किया हुआ जो भी सिस्टम है, इसमें जो लोग ये समझते हैं कि हमें बग़ैर धांधली के आए हैं, हमें बग़ैर धांधली के अवाम ने मुंतखब किया है, या जो जमातें समझती हैं कि हम अवाम के मुंतखब और अवामी जमातें हैं, तो वो उनका ये फ़ैसला खुशाइंद है कि वो सिस्टम में रहकर सिस्टम में तब्दीलियाँ ला सकते हैं। वैसे सिस्टम में रहकर सिस्टम की तब्दीलियों का एक बड़ा जो वो फ़ैसला वो 18वीं तरमीम में जिसके पीछे पड़ा हुआ है इमरान खान। लेकिन आज के कल के जो इजलास में ये तय हुआ कि ज़मीनी इंतखाबात में हिस्सा लिया जाएगा और सेनेट के इंतखाबात के हवाले से भी उसूली फ़ैसला किया गया है, लेकिन उसका ऐलान नहीं किया गया। और ये पॉलिटिकल दानिश हिकमत होती है कि वो बर वक्त ऐलान करें या जब वो चाहें ऐलान करें। हम उनको प्रेशराइज़ नहीं कर सकते। जिस तरह मौलाना फजल रहमान ने कहा कि सहाफ़त अलग चीज़ है, सहाफ़ती ख्वाहिशों के बुनियाद पे कोई भी पार्टी जमात इत्तेहाद जो है वो काम नहीं करता और नहीं करना चाहिए, क्योंकि सहाफ़त में भी कई बैठे हैं ना, साबिर शाकिर जैसे, और वैसे कई नाम है। बहरहाल PDM ने जो धमाका किया वो धमाका इंतहाई ख़तरनाक है। और PDM का मजबूत होना, PDM का ना टूटना, पीपल्स पार्टी की राय को मानना, ये ज़्यादा ख़तरनाक हो गया है। अब तर्जमान या वज़रा शाह महमूद कुरैशी जैसे वज़रा सुबह आ जाते हैं, वो रोज़ हमें ये सुनाते हैं कि अब टूट गया, ये हो गया, वो हो गया, पीपल्स पार्टी ये करेगी। वो आज खुद पीपल्स पार्टी के तर्जमान बने हुए हैं, लेकिन उन सब की उम्मीदों पे पानी फेर दिया है मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी और मियाँ नवाज़ शरीफ ने। और इनका हर सूरत में इकट्ठा होना यही हुकूमत के लिए टफ़ टाइम है। और इससे बढ़कर ये कि 31 तारीख वाली जो डेडलाइन थी इमरान खान के इस्तीफ़ाओं के हवाले से, वो डेडलाइन पे बरकरार रहें। लॉन्ग मार्च वाले फ़ैसले पे वो बरकरार रहें, इस्तीफ़ाओं के हवाले से वो फ़ैसले पे बरकरार रहें। तो ये सारी हिकमत अमली आइंदा दिनों में तय होनी है। यानी ये जो महीना नए साल का महीना है, ये महीना भी टेंशन में रहेगा हुकूमत के लिए, इमरान खान के लिए ख़ास तौर पे, और उनके लिए जो इमरान खान लाए हैं। अब इजलास में मौलाना फजल रहमान ने जो PDM के सरबराहान थे उनको पैगाम दिया कि उन्हें एक मौसूल हुआ है पैगाम। ये ख़बर अंसार अब्बासी साहब ने आज द न्यूज़ में भी शाये की है, और उसमें कहा गया है कि उनको पैगाम मिला है मुक़्तदर हलकों से कि आप
جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے۔ یہ پیغام بہت اہم ہے، اگر مداخلت نہیں کریں گے تو یہ پی ڈی ایم کی پہلی کامیابی ہے کہ انہوں نے پیغام دیا مولانا فضل الرحمان کو ہم سائیڈ پہ رہیں گے۔ تو اس سے کئی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اس سے اثرات سینٹ کی الیکشن پہ بھی ہوتے ہیں، ضمنی انتخابات پہ بھی ہوتی ہیں۔ عمران خان کے اس بیانیے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب ایک پیج پہ ہیں، اس کا انکار ہے یہ پیغام مولانا فضل الرحمان کو جو ملا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو حکومت کے جو اتحادی ہیں وہ بھی اس پیغام کے بعد جو پہلے ہی تتر بتر ہونے کو ہیں، تیاری میں بیٹھے ہیں، وہ بھی ایک سائیڈ پہ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ پیغام مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کو سنا دیا ہے کہ مجھے یہ پیغام ملا ہے کہ آپ جو ہم مداخلت نہیں کریں گے سیاسی معاملات میں، یعنی آپ منڈ کے رکھیں اور جیسا جو فیصلہ کریں اور آپ کی مرضی ہے، یعنی انڈیپینڈنٹ۔ اور یہ پیغام کو ایسا ویسا نہیں تھا، کیونکہ یہ پیغام جانے والے یا جن کے حوالے سے بیانات دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان یا پی ڈی ایم جن کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے، ان کا بھی نہیں ہوگا، لیکن اس سے زیادہ یعنی جانے والے نہیں آنے والے ہی ہو سکتے ہیں جن کے حوالے سے یہ پیغام ہوگا۔ تو یہ بات چیت ہوئی ہے، اور اس کے بعد یہ فیصلہ بھی ہوا کہ ہم لانگ مارچ جو ہے وہ راول پنڈی کی طرف کر سکتے ہیں۔ راول پنڈی والے ہمیشہ عوام کی جو حمایت یافتہ پارٹیاں ہیں، مقبول جماعتیں ہیں، ان سے ڈرتے رہے ہیں۔ یہ ایک تاریخ رہی ہے 1971 سے لے کر آج تک۔ اور جب یہ عوام کی منتخب یا غیر منتخب یا عوامی جو مقبول پانے والی جو جماعتیں ہیں، اگر وہ یہ بات کر دیں کہ ہم لانگ مارچ راول پنڈی کی طرف کر دیں گے تو وہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے ان کے لیے، اور یہ خطرناک بات ہے، اور یہ بھونچال جو ہے کچھ دنوں میں اس کے اثرات ظاہر ہو جائیں گے۔ اب آتے ہیں شیخ رشید کے حوالے سے، جو ہم نے پہلے کہا تھا کہ شیخ رشید آج کل کچھ ایسے اشارے دے رہے ہیں جس سے یہ لگتا ہے کہ یار یہ تو عمران خان تو بس چند دنوں کا ہی مہمان ہے، کیونکہ آج ہی انہوں نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہ عمران خان استعفیٰ دے سکتے ہیں لیکن وہ این آر او نہیں دیں گے۔ تو اب ان دونوں باتوں کو ہم ملاتے ہیں کہ این آر او اپوزیشن مانگی نہیں رہی ہے، استعفیٰ دیں گے تو وہ ان کا مطالبہ ہے۔ تو یہ تو شیخ رشید آسانیاں پیدا کر رہا ہے اپوزیشن کے لیے۔ اس سے پہلے بھی شیخ رشید نے یہ کہا تھا 2 مرتبہ ایک پریس کانفرنس میں کہ عمران خان کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اب عمران خان کچھ کیا کر سکتا ہے، اس کے ہاتھ میں اب کچھ ہی، شیخ رشید کی مقرری بھی اس کے ہاتھ میں نہیں رہی، تو عمران خان کچھ کیا کر سکتا ہے سوائے استعفیٰ دینے کے یا اسمبلی توڑنے کے۔ اور شیخ رشید جو بات کرتا ہے وہ عمران خان جو کچھ کر سکتا ہے وہ کسی کو ہٹانے، بڑے عہدیدار کو ہٹانے یا کسی کو تابع کرنے کی تو بات کر ہی نہیں سکتا۔ عمران خان زیادہ سے زیادہ اسمبلی توڑنے کی بات کرے گا، یا زیادہ سے زیادہ الیکشن کا اعلان کرے گا، یا زیادہ سے زیادہ خود کو مستعفیٰ ہو جانے کا، کابینہ توڑنے کا وہ اعلان کر سکتا ہے۔ اور کیا کر سکتا ہے عمران خان؟ عمران خان کے پاس وہ اختیارات ہی نہیں، نہ اسے پتہ ہے کہ یار کس طرح مطلب محنت کر کے مجھے لایا گیا ہے، اور میری ساری وہ 2.5 سال میں کچھ بھی نہیں سکتا۔ اپنی ناکامی کی اعلان کے سوائے عمران خان کچھ ہی نہیں کر سکتا۔ لیکن شیخ رشید یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ استعفیٰ دے سکتے ہیں لیکن این آر او نہیں دے سکتے۔ تو ان دونوں باتوں کو جوڑ کر جو ہم نے اندازہ لگایا وہ شیخ رشید بھی کوئی پیغام ہی دے رہے ہیں اپوزیشن کو، یار آپ بھی تھوڑا بس ان کو پنڈی والوں کو چھوڑ کر عمران خان کو ٹف ٹائم دیں تو یہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ عمران خان کے حوالے سے شیخ رشید اپوزیشن کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے۔ تو اپوزیشن کا بھی یہی مطالبہ ہے، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم مذاکرات بھی تب کریں گے جب یہ استعفیٰ دے دے۔ مذاکرات بھی کر سکتے ہیں، پھر بات چیت بھی ہو سکتی ہے، پھر معاملات ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں، اور آگے بڑھا بھی جا سکتا ہے، ملک کو بہتر ٹریک پہ لایا جا سکتا ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔